अस्सलाम वालेकुम साथियों। आज हम बना रहे हैं मज़ेदार गाजर का हलवा। गाजर के बारे में हम सब अच्छी तरह जानते हैं कि गाजर मौसम सरमा की एक सौगात है और इस मौसम में इसका हलवा हम सभी बहुत शौक़ से खाना पसंद करते हैं। गाजर में विटामिन ए, सी और के और फाइबर की बहुत बड़ी तादाद मौजूद होती है और दूध शामिल होने से ये कैल्शियम से भी भरपूर हो जाता है। तो गाजर का हलवा सर्दियों की बेहतरीन सौगात है। इस मौसम में ये गाजरें जब भी आती हैं तो झट दिल चाहता है कि इसका हलवा बना लिया जाए। अब हलवा इसका हम कैसे बनाते हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि इसके लिए हम अंदाज़े से ही हलवा बनाएं। आज हमने इसका हलवा बग़ैर अंदाज़े से तैयार किया है, तो इसकी रेसिपी आपसे शेयर करते हैं। ये हमारे पास गाजरें थी, तकरीबन 2 किलो के करीब हैं, 2 से ढाई किलो के करीब हैं। तो इन्हें हमने कुछ इस तरीके से साफ़ कर लिया है। इसको इस तरह से साफ़ करने से इसका वेस्टेज जो है वो कम निकलता है और जो गाजर के छिलके के करीब जो न्यूट्रिशन होते हैं वो हमें आराम से मिल जाते हैं, वो ज़ाया नहीं होते। इसका छिलका मोटा नहीं उतारना चाहिए। तो ये गाजरें हमने इस तरीके से साफ़ कर ली हैं। गाजरों को जब भी मैंने इसका हलवा तैयार किया है, इसकी कोई मैंने मेजरमेंट नहीं करी, अंदाज़े से ही तैयार किया है। आप एक ख़ास मेजरमेंट से बनाना चाहें तो आप इसके लिए 2 किलो गाजर नाप के ले लीजिए। तो इस तरह से हमने ये तमाम गाजरें छील ली हैं। अब हम इसे कद्दूकश कर लेंगे। आप इसे हाथ से जो कद्दूकश होता है उससे भी कर सकते हैं और मशीन से भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने इसे कद्दूकश कर लिया है। अब हम इसे एक देगची में डालेंगे और इसके साथ अब हम जो चीनी डालेंगे, तो अगर आप 2 किलो गाजर ले रही हैं तो 1 किलो गाजर में आपको 200 ग्राम चीनी चाहिए होगी, यानी 2 किलो में आपको 400 ग्राम चीनी दरकार होगी। लेकिन ये हम चूँकि अपने अंदाज़े से और अपने घर के मीठा रखने के हिसाब से बनाते हैं, तो यहाँ मैंने बस 1 प्याली चीनी ली है, तकरीबन 250 ग्राम, यानी तकरीबन 2-2.5 किलो गाजर में मैं 250 ग्राम चीनी डाल रही हूँ, जो कि हमारे लिए मुनासिब है। अब ये 7-8 अंदाज़े से ही मैंने ली हैं हरी इलायची, ये इसमें डाल देंगे और अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और चूल्हे पे रख देंगे इसको। और अब जब हम इसे तेज़ आंच पे चूल्हे पे रखेंगे तो चीनी और गाजर आहिस्ता आहिस्ता अपना पानी रिलीज़ करेंगी और जब इन दोनों का पानी अच्छी तरह से बाहर आ जाएगा, ये देखिए इस तरीके से गाजर ने भी अपना पानी छोड़ा और चीनी ने भी। अब हमें इसको इसी पानी में हल्की आंच पे गलाना है। तो अब हम इसे हल्की आंच पे पकने के लिए छोड़ देंगे। अब ये एक देगची है, इसमें हमने तकरीबन लिया है 2 किलो दूध। लेकिन अगर आप अंदाज़े से हलवा बना रही हैं तो आप 2 किलो दूध के लिए 2 किलो गाजर के लिए तकरीबन 4 किलो दूध लेंगी। तो हमने 2 किलो दूध लिया है, इसे हमने पहले अच्छी तरह से जोश कर लिया है। जब इस तरीके से इस पर उबाल आना शुरू हो गया तो अब हम इसमें ये थोड़ी सी चुटकी टाटरी की डालेंगे, सिट्रिक एसिड। इसका मकसद डालने का हमारा दूध को फाड़ना नहीं है, इससे हम दानेदार इसका जो खोया है वो इससे तैयार होता है, तो इसलिए इसको हमने इसमें डाला है। अब ये आप देख सकते हैं कि ये दूध उबल रहा है, तेज़ आंच है और इसमें मुस्तकिल चमचा चलाना है। इसे हल्की आंच में नहीं पकाना, इसे तेज़ आंच में बनाना है ताकि दानेदार हलवा तैयार हो। और ये खोया इसका तैयार कर रहे हैं हम दूध से। साथ साथ इसके साइड में जो दूध की बलाई जम रही है उसे चमचे से दोबारा इस दूध में शामिल कर रहे हैं। इसको जमने नहीं देना है। ये देखिए इस तरह से दूध के बर्तन को साथ साथ साफ़ करते रहें और इसमें शामिल करते रहें ताकि इसकी बलाई किनारों पे ना जमे। और ये दूध जो है तकरीबन 2 से 3 घंटे तो इसमें लगते हैं, लेकिन ये रिड्यूस हो जाता है। अब ये देखें यहाँ तक तो ये इतना रिड्यूस हो गया है।
اور دیکھیں دودھ کے برتن کو ہم ساتھ ساتھ جو ہے وہ صاف کر رہے ہیں، اور اب یہ کھویا بننے کی طرف آہستہ آہستہ جا رہا ہے، گاڑھا ہو گیا ہے، لیکن ابھی مکمل طور پہ جو ہے یہ کھویا نہیں بنا ہے۔ تو اس کی بلائی کو بھی میں ساتھ ساتھ جو ہے اس میں شامل کر رہی ہوں۔ تیز آنچ پہ مستقل چمچہ چلانا ہے اس میں۔ تو اس طریقے سے جو ہے تقریباً اس میں ہمیں لگے ہیں 3 سے 3.5 گھنٹے لگے ہیں اس دودھ کے کھویا بننے میں۔ آپ کا جب بھی اس کو بنانے کا ارادہ ہو، آپ سب سے پہلے کھویا بنانے رکھ دیں۔ تو یہ دیکھیں اب یہ تقریباً کھویا بننے پہ آ گیا ہے۔ میں اس سے زیادہ اس کی بنائی نہیں کروں گی، میں تھوڑا سا اسے لکوڈ فارم میں چھوڑ دوں گی۔ آپ چاہیں تو اسے اچھی طرح بھون کے اور اسے بہت اچھا سا اس کی جو کھویا ہے جس میں تھوڑا سا آئل بھی نکل آتا ہے، اگر آپ اس فارم میں لانا چاہتے ہیں تو لے آئیں، لیکن ہمیں یہی والا فارم پسند ہے تو ہم اسے تھوڑا سا لکوڈ فارم چھوڑ دیں گے۔ دیکھیں یہ اب میں نے چولہا اس کا بند کر دیا ہے اور یہ اس طریقے سے یہ اب تیار ہے۔ یہ 2 کلو دودھ سے بنایا ہے کھویا اس کا، اور یہ اس طریقے سے تیار ہے۔ اب اس کا چولہا میں نے بند کر دیا ہے، اور اب جب ہماری گاجریں تیار ہو جائیں گی تو ہم اسی پتیلی میں اس کو مکس کر دیں گے۔ تو یہ دیکھیں گاجر کا پانی جو ہے اب بھنائی پر آ چکا ہے، تھوڑا تھوڑا اس میں پانی رہ گیا ہے، اسے بھی ہم تیز آنچ پہ بھون رہے ہیں۔ اب ہم نے چولہا اس کا تیز کر دیا ہے گاجر کا، اور اب ہم اس میں شامل کریں گے گھی۔ تو اگر آپ اندازے سے بنا رہی ہیں میجرمنٹ کر کے تو 1 کلو گاجر میں 80 گرام گھی درکار ہوگا، لیکن یہاں میں بس 1 ٹیبل اسپون بھر کے گھی کا لے رہی ہوں اندازے سے، کیونکہ بہت چکنا ہم پسند نہیں کریں گے، تو اس لیے آپ یہ کوشش کریں کہ دیسی گھی ڈالیں اس میں، اور دیسی گھی نہ ہو تو بناسپتی ہی ڈال دیں۔ تو یہ 1 ٹیبل اسپون بھر کے جو ہے میں نے اس میں گھی کا شامل کیا ہے، اور گھی کے ساتھ اب اچھی طرح سے اس کی پانی کی بھنائی کر دیں گے کہ اس میں سے گھی اس کا جو ہے وہ چمکنے لگے۔ اب تیز چولہے پہ اس کی جب اچھی طرح سے بھنائی ہو جائے گی تو یہ دیکھیں یہ اس طریقے سے جو ہے پانی بھی اس کا خشک ہو چکا ہے اور گھی بھی چمک گیا۔ اب میں نے اس کو اس میں ڈال دیا ہے، بھنی ہوئی گاجروں کو میں نے اس کھوئے میں شامل کر دیا ہے، اور اب میں نے شامل کر کے اس کو اچھی طرح سے مکس کر دوں گی۔ یہ دیکھیے یہ بہت زبردست مزیدار سا بالکل ریڈی میڈ بازار سے ملنے والا حلوہ، حلوائی کی دکان پہ جو دستیاب ہوتا ہے بالکل اسی فارم میں تیار ہوتا ہے۔ اور اس میں ایک یہ بھی فائدہ ہوتا ہے کہ جب ہم اس میں ریڈی میڈ کھویا ڈالتے ہیں تو جب ہم گاجر کے حلوے کو گرم کرتے ہیں تو وہ کھویا عموماً اس میں جو ہے اتنا مکس ہو جاتا ہے، نظر نہیں آتا، لیکن دودھ سے جب ہم یہ کھویا بناتے ہیں تو اس کا دیکھیے دانہ دانہ اس میں الگ الگ نظر آ رہا ہے، اور جب ہم اس کو جب بھی گرم کریں گے یہ اپنی شکل برقرار رکھے گا۔ تو آپ نے دیکھا کہ یہ حلوہ ہم نے بالکل اندازے سے تیار کرا ہے۔ گھر میں اگر آدھا کلو بھی گاجر ہوتی ہے تو میں تھوڑا سا جتنا بھی دودھ میرے پاس اویلیبل ہوتا ہے 1 کلو یا آدھا کلو، تو میں اس کا کھویا تیار کر کے اور اس طرح سے یہ حلوہ تیار کر لیتی ہوں۔ تو آپ اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔